अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। बेटा कैसे हैं आप लोग? जी बेटा, हमने सेकंड चैप्टर इस्लाम में इबादत का तसव्वुर ये लेसन हमारा कंप्लीट हो गया है। आज हम इसके मुश्किल सवालात जो है वो करेंगे। तो इसका पहला तफसीली जवाब देखते हैं कि इबादत से क्या मुराद है। तो बेटा इसके फर्स्ट पेज पे आएँ। जी बेटा, फर्स्ट पेज पे जो क्वेश्चन है शुरू से लेकर फर्स्ट पैराग्राफ, इस्लाम में इबादत का तसव्वुर बहुत वसी है, यहाँ से लेकर आयत का तर्जमा जहाँ पे ख़त्म हो रहा है वहाँ तक फर्स्ट लॉन्ग क्वेश्चन का आंसर है। ठीक है, इस्लाम में इबादत का तसव्वुर बहुत वसी है, यहाँ से लेकर जहाँ पर आयत का तर्जमा ख़त्म हो रहा है, इसलिए पैदा किया कि मेरी इबादत करेंगे। फर्स्ट लॉन्ग क्वेश्चन का आंसर है। सेकंड क्वेश्चन देखें कि रोज़ादार की क्या फजीलत बयान हुई। रोज़ादार की क्या फजीलत बयान हुई। सेकंड लॉन्ग बेटा सेकंड पेज में आए, रोज़ा वाला जो पूरा पैराग्राफ है वो इसमें आप लोग सेकंड लॉन्ग क्वेश्चन में सारा पैराग्राफ लिखेंगे। ठीक है, रोज़ा भी इस्लामी इबादत में से एक है, यहाँ से लेकर मखसूस होगा, यहाँ तक बेटा आप इसको निशान लगा लें। आगे थर्ड क्वेश्चन देखिए, ज़कात के बारे में आप क्या जानते हैं। थर्ड जो लॉन्ग क्वेश्चन है वो बेटा ज़कात वाला सारा पैराग्राफ इसमें आ जाएगा। ठीक है, ज़कात जी बेटा, ज़कात एक जो है वो माली इबादत है, यहाँ से लेकर की फ़िज़ा होती है, यहाँ तक सुकून की फ़िज़ा पैदा होती है, यहाँ तक पूरा लॉन्ग क्वेश्चन का आंसर है। कि हज के बारे में आप कहा जानते हैं, तो हज बेटा ये यहाँ से लेकर हज एक माली बदरी इबादत है, यहाँ से लेकर ये क़ुर्ब इलाही का बेहतरीन ज़रिया है, यहाँ तक पूरा जो पैराग्राफ है वो सारा इसमें हज में आ जाना। जो नीचे ना दर्ज बाला इबादत यहाँ से नहीं, यहाँ से ऊपर तक ये क़ुर्ब इलाही का बेहतरीन ज़रिया, यहाँ तक हज वाले क्वेश्चन का कितनी फर्स्ट जो है वो 5 लाइन जो है वो बन रही हैं, और फर्स्ट 5 लाइन इसके हज वाले क्वेश्चन के आंसर में है। अब बेटा शॉर्ट क्वेश्चन देखें, अल्लाह ताला ने इंसानों और जिन्नों को किस लिए पैदा किया। अल्लाह ताला ने इंसानों और जिन्नों को किस लिए पैदा किया। फर्स्ट जो है वो शॉर्ट क्वेश्चन इस पेज में है। अल्लाह ताला ने इंसानों और जिन्नों को इसलिए पैदा किया, अपनी इबादत के लिए पैदा किया। अल्लाह ताला ने इसके सिलसिले में कुरान पाक में फरमाया, मा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि मैंने जिन्नों और इंसानों को अपनी इबादत के लिए पैदा किया। यहाँ तक बेटा फर्स्ट शॉर्ट क्वेश्चन का आंसर है। आगे बेटा सेकंड देखें कि कुरान हकीम में सबसे ज़्यादा हुक्म किस चीज़ के बारे में आया है। ठीक है, तो बेटा नेक्स्ट पेज पे आए। नेक्स्ट पेज के जो शुरू में देखें फर्स्ट पैराग्राफ की सेकंड लाइन है कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में नमाज के साथ ज़कात की अदायगी का हुक्म दिया है। ठीक है, कुरान मजीद में अल्लाह ने नमाज के साथ ज़कात की अदायगी का हुक्म दिया है। ठीक है, इन चीज़ों का नमाज और उसकी अदायगी का हुक्म ज़कात की अदायगी का सबसे ज़्यादा आया है। आगे बेटा हज कैसी इबादत है। थर्ड इसका जो है शॉर्ट क्वेश्चन वो देखें, हज एक कैसी इबादत है, थर्ड शॉर्ट। तो बेटा इसकी फर्स्ट 3 लाइन इसके आंसर में आएंगी। शॉर्ट में हज एक माली और बदनी इबादत है, यहाँ से लेकर जिसमें दीगर इबादत की रूह शामिल है, यहाँ तक फर्स्ट 3 जो है वो लाइन्स थर्ड शॉर्ट क्वेश्चन के आंसर में आएंगी। आगे बेटा चौथा क्वेश्चन देखें कि हज का अज़ीमुश्शान इज्तिमा किस बात की अलामत है। ठीक है, हज का अज़ीमुश्शान इज्तिमा किस बात की अलामत है। तो बेटा आप देखें, अब बेटा हज वाला जो क्वेश्चन है, हज वाले पैराग्राफ की 4th लाइन के सेंटर से देखें। हज की अज़ीमुश्शान इज्तिमा से उम्मत मुसलमा की शान व शौकत का इजहार होता है और इत्तेहाद व यगानत का अमली मुजाहरा होता है। हज का असल फ़ायदा रूहानी तरबियत है और यह क़ुर्ब इलाही का ज़रिया है। यहाँ तक ये दोनों जो है वो 1.5 लाइन तकरीबन 4th शॉर्ट क्वेश्चन के आंसर में आएगी। हज की अज़ीमुश्शान इज्तिमा से लेकर यह क़ुर्ब इलाही का ज़रिया है, यहाँ तक। आगे 5th बेटा शॉर्ट देखिए कि कुरान मजीद में नमाज के साथ किस इबादत का जिक्र आया है। नहीं बेटा सॉरी, सेकंड वाला शॉर्ट क्वेश्चन देखिए कि कुरान हकीम में सबसे ज़्यादा किस चीज़ का हुक्म आया है। जो सेकंड शॉर्ट क्वेश्चन है, कुरान करीम में सबसे ज़्यादा किस चीज़ का हुक्म आया है। तो बेटा आप फर्स्ट पेज पे आएँ, नमाज वाले पैराग्राफ में देखें जो सेकंड लाइन है उसके लास्ट में कुरान मजीद में सबसे ज़्यादा ताकीद नमाज कायम करने की आई है। ठीक है, सेकंड शॉर्ट में ये वाला आना है जो मैंने पहले लगवाया है, वो सॉरी वो 5th का आंसर है। ठीक है, आपने फर्स्ट का क्वेश्चन का आंसर कि जिन्होंने इंसानों को किस लिए पैदा किया,
جنوں انسانوں کو عبادت کے لیے پیدا کیا، یہ اس کا فرسٹ ہے۔ سیکنڈ کا ہے قرآن حکیم میں سب سے زیادہ حکم کس چیز کا آیا ہے؟ تو نماز والے پیراگراف کی جو سیکنڈ لائن ہے اس میں دیکھیں کہ قرآن مجید میں سب سے زیادہ نماز کی تاکید یا نماز کو قائم کرنے کی تاکید کا حکم جو ہے سب سے زیادہ آیا ہے۔ آگے تھرڈ کویشچن، حج کیسی عبادت ہے؟ تو حج بیٹا اس کی حج والے پیراگراف میں شروع سے لے کر دیگر عبادات کی روح شامل ہے۔ اس کی فرسٹ 3 لائن جو ہیں وہ تھرڈ کویشچن کے آنسر میں آتی ہیں۔ فورتھ ہے کہ حج کا عظیم الشان کس اجتماع کس بات کی علامت ہے؟ تو بیٹا یہ اس کی فورتھ لائن کے سینٹر سے دیکھیں، حج کے عظیم الشان اجتماع سے امت مسلمہ کی شان و شوکت کا اظہار اور اتحاد و یگانگت کا عملی مظاہرہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور حج کا اصل فائدہ روحانی تربیت ہے اور یہ قرب الہی کا ذریعہ۔ یہ فورتھ کا کویشچن۔ آگے بیٹا لاسٹ والا جو کویشچن ہے نا، قرآن مجید میں نماز کے ساتھ کس عبادت کا حکم سب سے زیادہ ہے؟ تو بیٹا یہ والا وہ جو ہے وہ دیکھیں فرسٹ پیراگراف کی سیکنڈ لائن میں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں نماز کے ساتھ زکوٰۃ کی ادائیگی کا حکم، والا اس کا آنسر آنا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں نماز کے ساتھ زکوٰۃ کی ادائیگی کا حکم دیا ہے، یہ والا آپ کے 5th کویشچن کا آنسر ہے۔ جی بیٹا یہ ہمارے مشقی سوالات ہو گئے، اب خالی جگہ جو ہے وہ پر کرنی ہے، اس کی طرف آئیں۔ فرسٹ والا جو ہے وہ دیکھیں اسلام میں عبادات کا تصور بہت وسیع ہے۔ آگے ہے اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ تھرڈ دیکھیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت دراصل اللہ کی اطاعت ہے، ٹھیک ہے۔ آگے ہے رمضان المبارک کا مہینہ آتا ہے تو جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آگے لاسٹ والا تبلیغ دین اور جہاد فی سبیل اللہ بھی بہت بڑی عبادات ہیں، ٹھیک ہے۔ آگے بیٹا آپ نے ٹھیک جو ہے وہ لگانا ہے صحیح والے آپشن پہ۔ زکوٰۃ کیسی عبادت ہے؟ زکوٰۃ بدنی ہے، مالی ہے، زبانی ہے یا بدنی اور مالی ہے؟ تو بیٹا یہ مالی عبادت ہے، سیکنڈ والا جو ہے وہ درست ہے، اس پہ سرکل کر لیں کہ یہ ایک مالی عبادت ہے کہ اس میں مال اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کیا جاتا ہے۔ آگے حج کی عظیم الشان اجتماع امت مسلمہ کی کس چیز کا اظہار ہوتا ہے؟ ان کی شان و شوکت کا، ان کی تعداد کا، تقویٰ کا یا سچائی اور دیانت کا؟ تو بیٹا ان کی شان و شوکت کا اظہار ہوتا ہے، فرسٹ والا جو ہے اس کو سرکل کر لیں۔ تھرڈ دیکھیں کہ جنت کی کنجی کیا ہے؟ جنت کی کنجی جنت ہے، روزہ ہے، نماز ہے یا زکوٰۃ ہے؟ تو تھرڈ والا جو ہے وہ جیم والا آپشن اس کو سرکل کر لیں کہ نماز جو ہے وہ جنت کی کنجی ہے۔ آگے کس عبادت میں ریاکاری دکھاوا نہیں ہوتا؟ نماز میں، حج میں، زکوٰۃ میں یا روزہ میں؟ تو روزہ میں دکھاوا یا ریاکاری نہیں ہوتا، دال والا جو ہے آپشن اس کو سرکل کر لیں۔ لاسٹ والا ہاں والا پوائنٹ دیکھیں کہ کس عبادت میں مال سے جو ہے مال پاک ہو جاتا ہے؟ زکوٰۃ سے، نماز سے، صبر و استقلال سے یا دیانتداری سے؟ تو فرسٹ والا جو آپشن ہے زکوٰۃ سے، اس کو سرکل کر لیں، یہ والا درست آنسر ہے۔ جی بیٹا ہمارے مشقی سوالات جو ہے وہ حل ہو گئے ہیں۔ تو بیٹا یہ آپ نے تمام پہلے لیسن ویسے یاد کیا، مشقی سوالات کے ساتھ اس کو یاد کرنا ہے۔ تو آپ نے بیٹا اس میں جو مختصر کویشچنز دیے گئے ہیں ان کے آنسر کویشچنز کے ساتھ آپ لوگوں نے وہ نیٹ کاپیز پہ لکھنی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ جو 5 شارٹ کویشچن ہے، اللہ نے انسانوں کو کس لیے پیدا کیا؟ قرآن حکیم میں سب سے زیادہ کس چیز کا حکم آیا ہے؟ حج کیسی عبادت ہے؟ حج کا عظیم الشان اجتماع کس بات کی علامت ہے؟ اور قرآن مجید میں نماز کے ساتھ کس عبادت کا ذکر آیا ہے؟ جی بیٹا یہ آپ لوگوں نے اس کے 5 شارٹ کویشچن اپنی نیٹ کاپیز پہ لکھنے ہیں۔ اس کے ساتھ بیٹا آپ جو ہے وہ دعا کی طرف آئیں، سورۃ بقرہ کی جو دعا ہے۔ جی بیٹا اس کو پڑھیں، کل آپ لوگوں نے جو ہے وہی دعا یہ ساتھ میں ساری یاد کر لینی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين۔ جی بیٹا آپ نے صرف اس کی عربک میں پوری دعا جو ہے اس کو یاد کریں، اس کے بعد اس کا ترجمہ اور اس کے الفاظ معنی ہم بعد میں یاد کریں گے۔ آج کا لیسن اتنا ہی ہے، اوکے بیٹا، اللہ حافظ۔